नाज़रीन, कोई भी मुल्क मौजूदा दौर में उस वक्त तक तरक्की नहीं कर सकता जब तक कंप्यूटर और IT में खातिर ख्वाह महारत हासिल न कर ले। पाकिस्तान में भी कई IT कंपनियां हैं जो इस मैदान में दुनिया का बड़े से अच्छे तरीके से मुकाबला कर रही हैं। पाकिस्तानी कंपनी कंप्यूटिंग सोल्यूशन प्राइवेट लिमिटेड ने इसी बुनियाद पर इस साल जोनाथन स्कट मेमोरियल टेक्निकल एक्सीलेंस अवार्ड 2020 अपने नाम किया है। अच्छा, अब ये अवार्ड दुनिया भर की सिर्फ 115 इस नौइयत की कंपनियों में से एक ही को दिया जाता है। और कंप्यूटिंग सोल्यूशन प्राइवेट लिमिटेड जो है, ये अवार्ड किस चीज़ में नुमाया कारकर्दगी पर हासिल की है इन्होंने, इस पर हम बात करेंगे और बताएंगे कि भाई ये कंप्यूटिंग और IT का जो मयार है वो पाकिस्तान में कब उस लेवल तक पहुँचेगा कि हम भी खुद को उस रेस में शामिल कर लें कि भाई IT जाइंट या टेक्नोलॉजी जाइंट हम बन सकते हैं या बन जाएंगे आने वाले वक्तों में। इस पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है CEO कंप्यूटिंग सोल्यूशन प्राइवेट लिमिटेड अरसलान एजाज अनवर साहब। अस्सलाम वालेकुम अरसलान साहब। जी वालेकुम। बड़ी मुबारक हो पहले तो आपको ये अवार्ड आपने जीता है। थैंक यू सो मच। और पूरे पाकिस्तान को फख्र भी है और ये पाकिस्तान के IT इंडस्ट्री के लिए डेफिनेटली बहुत बड़ी अचीवमेंट भी है। अब ये किस चीज़ पर मिला है, कौन सी ऐसी कारकर्दगी आपने दिखाई है कि आपने ये अवार्ड पाकिस्तान आप ले आए हैं? जी मैं आपको बताता हूँ। दुनिया भर में रिटेल की दुनिया में जो रिटेल आउटलेट्स हैं, ब्रांड्स हैं, स्टोर्स हैं, इनको चलाने के लिए सॉफ्टवेयर इस्तेमाल होता है। वन सच लीडिंग सॉफ्टवेयर इन द वर्ल्ड इज़ रिटेल प्रो, विच इज़ एन अमेरिकन कंपनी। उसके दुनिया भर में 115 पार्टनर्स हैं और उनमें से पाकिस्तान में भी कुछ पार्टनर्स हैं। और ये सॉफ्टवेयर पाकिस्तान में तकरीबन 20 साल से डिफरेंट ब्रांड्स यूज़ कर रहे हैं। अच्छा, ठीक है। तो अवार्ड अब मिला जाके हमें? अवार्ड अब मिला हमें जाके। बड़ी देर कर दी मेहरबान आते 20 साल बाद ऐसा किया कि अवार्ड अब मिला। जी किया कुछ, आई डोंट नो क्या किया, अल्लाह ताला की बहुत मेहरबानी। इसमें मेरी टीम का बहुत बड़ा एफर्ट है, हमारे कस्टमर्स की एक्नॉलेजमेंट है। बट प्राइमरली ये अवार्ड उस कंपनी को दिया जाता है जिन्होंने टेक्नोलॉजी वाइज कोई नुमाया काम किए हों। और हमने जिस तरह की टेक्नोलॉजी में कुछ इंटरवेंशंस की हैं रिटेल प्रो सॉफ्टवेयर को लेकर, आई थिंक उसकी बेसिस पे ये हमें रिकॉग्नाइज किया। ओके, सो इट्स हाउ यू इम्प्लीमेंट द सॉफ्टवेयर। ठीक है, कोई भी सॉफ्टवेयर इम्प्लीमेंट करना एक अच्छा खासा मुश्किल काम होता है। उसमें क्लाइंट की तरफ से प्रॉब्लम्स आती हैं, वेंडर की तरफ से प्रॉब्लम्स आती हैं, सॉफ्टवेयर को स्टेबल करने का टाइम चाहिए होता है। ऑल ऑफ दोज थिंग्स पुट टुगेदर जो हमारी प्रोग्रेस चल रही होती है वो मॉनिटर हो रही होती है। ऑब्वियसली जिन्होंने सॉफ्टवेयर बनाया है वो लोग उस सारी चीज़ को देख रहे हैं, बिकॉज हम उन्हीं के बिहाफ पे। तो उस सारी कारकर्दगी को देखते हुए पूरे साल की वी हैव डन सम रियली गुड वर्क इन 2 सेक्टर्स इन पाकिस्तान, प्राइमरली द फार्मेसी रिटेल सेक्टर। पाकिस्तान में फार्मेसी रिटेल में इससे पहले इनफैक्ट 2-2.5 साल से पहले कभी भी कोई इंटरनेशनल सॉफ्टवेयर नहीं यूज़ हुआ। अच्छा, पाकिस्तान की किसी फार्मेसी में 2-2.5 साल पहले तक कोई इंटरनेशनल सॉफ्टवेयर नहीं यूज़ होता था। ठीक है, सो उसमें हमने ये इंट्रोड्यूस किया और फिर उसको लोकलाइज किया। ठीक है, सो पाकिस्तान की फार्मेसी बैरून मुल्क की फार्मेसी के से बहुत मुख्तलिफ है। यहाँ पे गोली खुल के बिकती है या मतलब अकेली गोली बिकती है, बाहर डब्बा या पत्ता पूरा बिकता है। ये एक चीज़ है। यहाँ पे ड्रैप के अपने लॉज हैं, उनके साथ कंप्लायंस करना है एंड मेनी अदर थिंग्स। सो हमने एक कुछ मेजर फार्मेसी चेन्स को यहाँ पे ये सॉफ्टवेयर दिया है और बड़ा अच्छा अल्हम्दुलिल्लाह। इनफैक्ट इसके अलावा हमारी 2 केस स्टडीज़ भी हैं जो रिटेल प्रो ने फार्मेसी में लिखी हैं। तो पाकिस्तान की रिटेल टेक्नोलॉजी में पाकिस्तान कहाँ है, मतलब हम कितना यूज़ करते हैं, कितना हमारी इकोनॉमी में उसका फ़ायदा होता है? जी, इस पे दिस इज़ अ वेरी अनटैप्ड सॉर्ट ऑफ, मेरा ख्याल है इस साल का ये पहला और आखिरी प्रोग्राम है जिसने इस टॉपिक को टच किया है। इसके अलावा तो जी बिल्कुल। देखिए, सो यू गो टू अ ब्रांड, टू अ स्टोर, यू गो टू बाय योर रेगुलर ग्रॉसरी, एग्स, bread etc. or you might go to buy your favorite outfit. ठीक है, हमने कपड़े ले लिए। आपने कपड़े ले लिए और कभी कभी आप गए तो उन्होंने कहा आपका साइज़ नहीं मौजूद होता है आपके साथ ये। ठीक है, वो आपको कहते हैं मैं फ़लाँ ब्रांड से अरेंज कर देता हूँ। अच्छा, कितने साइजेस रखने हैं, कैसे रखने हैं, कब कब रखने हैं, उनकी स्टॉकिंग कैसे मैनेज करनी है, इससे कितना पैसा अर्न कर रही है वो कंपनी, ये सारी चीज़ों को बैक एंड पे टेक्नोलॉजी ही मैनेज कर रही होती है। बिल्कुल सही है। और जहाँ पे आप बात करें बड़े रिटेलर्स की, सो आवर बिगेस्ट रिटेलर इन पाकिस्तान विच यूजेस रिटेल प्रो हैज़ अबाउट मोर देन 500 पॉइंट्स ऑफ सेल। अच्छा, सो 500 पॉइंट्स ऑफ सेल के अक्रॉस आप सोचें मैनेज करनी। हाँ, ये एक चेन है पूरी जिसके, सो उनके अक्रॉस जब इतनी ज़्यादा इन्वेंट्री मैनेज करनी है तो इट्स नॉट एन ईजी थिंग, राइट? तो यूज़ तो तकरीबन सारे अच्छे रिटेलर्स कोई ना कोई सॉफ्टवेयर कर रहे होते हैं, लेकिन अगर आप पूछें कि दुनिया की दौड़ में हम कहते हैं तो पाकिस्तान में यूज़ होने वाले इंटरनेशनल सॉफ्टवेयर सिर्फ 3 है। अच्छा, हाँ, जस्ट 3।
and one of them is Retail اور Pro. پاکستان کی ریٹیل اکانومی کتنی ہے تقریباً؟ وہ تو اچھی خاصی ہے, انفیکٹ اربوں میں نا, اربوں میں ہے. اس میں جو زیادہ امپورٹنٹ نمبر ہے, اٹس اے گروئنگ اکانومی, whereas in the west it's a declining economy. یعنی کہ یہاں پہ ہمارے پاس روم ہے, اسپیس ہے, بہت زیادہ روم ہے. وی آر پارٹ آف دی ایسٹرن ورلڈ جہاں پہ اوور آل ریٹیل کی گروتھ دیکھی جاتی ہے اور پروجیکٹ کی جاتی ہے. کچھ عرصہ پہلے تک کے نمبرز کے مطابق وی ہیڈ این 8% اینول گروتھ. اب تھوڑی سی کم ہوئی ہوئی ہے, لیکن اسٹل اٹس پازیٹیو ایز اپوز ٹو نیگیٹو ان دا ویسٹ, رائٹ. سو یہاں پہ تو بہت زیادہ روم ہے. دیر آر ویری گڈ لوکل سافٹ ویئر پلیئرز ایز ویل, بٹ ایز یو اسکیل اپ دین یو نیڈ سم تھنگ وچ از ٹرائڈ اینڈ ٹیسٹڈ اینڈ یو نو ورکنگ ود بگر برانڈز اکراس دا ورلڈ. تو ہم ذرا پیچھے ہیں, بٹ فار اس ٹو گیٹ دس اوارڈ I think it's a big testament from the Western world یا from leaders in the software world کہ پاکستان ان کے لیے بھی ایک امپورٹنٹ اکانومی ہے. تو اس جب یہ ایوارڈ آپ کو مل رہا تھا, اور ظاہر پاکستان کو ملا تو ہم پاکستان کا نام لگا دیتے ہیں ساتھ, کہ جب پاکستان کو یہ ایوارڈ مل رہا تھا تو دنیا کے اور کون کون سے خاص بڑے ایسے ملک ہیں جو اس دوڑ میں شامل تھے جن کو کہ یہ نہیں ملا؟ جی میں سو ریٹیل پرو کے جو سب سے بڑے پارٹنرز ہیں, یہ سب سے نمایاں پارٹنرز آر ان دا US, دا UK, ان فلپینس, in Italy, in Spain. یہ تو کچھ ایسے ملک ہیں جو میرے فورن مجھے پتہ ہے. ملیشیا, ان ملکوں کے بڑے پارٹنرز تو ڈیفینیٹلی اس میں بہت آگے ہوتے ہیں. آئی تھنک لاسٹ ایئر دس وینٹ ٹو فلپینو کمپنی, اچھا, اینڈ دس ایئر اس سے پہلے شاید ایک اٹالین کمپنی کے پاس گیا تھا, اور اس سال الحمدللہ یہ پاکستان میں. آپ نے بتایا کہ 3 ہی اس وقت انٹرنیشنل سافٹ ویئرز میں پاکستان یوز کرے, باقی لوکلی مینوفیکچرڈ. جی باقی لوکلی. اچھا, اس کی وجہ کیا ہے؟ کیا ہم اپنے لوکلی مینوفیکچرڈ سافٹ ویئر کو انٹرنیشنلی ریکگنائز نہیں کروا پاتے, یا پھر انٹرنیشنل جو سافٹ ویئرز ہیں ان کو ہم یوز نہیں کرتے؟ کیا وجہ کیا ہے؟ مطلب مین پاور کی کمی ہے, اویئرنیس اتنی نہیں ہے, ان سافٹ ویئر ساتھ ایز نہیں ہے. اس کا یہ جو ہے نا کوشچن, یہ وہ مرغی اور انڈے والا سوال ہے. اچھا, the chicken or the egg first, it's actually a catch-22 kind of a situation, because جو اچھے سافٹ ویئر ہیں وہ ایک اپنے ساتھ ڈسپلن لے کے آتے ہیں. سافٹ ویئر کا پرپز کیا ہوتا ہے؟ سافٹ ویئر کا پرپز ایک خوبصورت رسید نکالنا نہیں ہے. سافٹ ویئر کا پرپز ہے آپ کی پروسیس میں کنٹرولز اسٹیبلش کرنا, ٹرانسپیرنسی لے کے آنا, ویزیبلٹی دینا ڈیسیژن میکرز کو کہ وہ انفارمیشن کو پروسیس کر کے اپنے ڈیسیژنز لے سکیں. بہت ساری کمپنیز اس لیول آف میچورٹی پہ ابھی نہیں آئیں کہ وہ اس چیز کو سمجھ سکیں. جو آ گئی ہیں وہ فوراً لے لیتے ہیں. مطلب ویو گاٹ, ہمارے جو کسٹمر کا اسپیکٹرم ہے اس میں ویو گاٹ ریٹیلرز ہو ہیو جسٹ 4 or 5 stores. ان فیکٹ وی ہیو اے ریٹیلر ہو ہیز جسٹ 2 stores. انہوں نے اپنے پہلے دن سے ان کا ویژن یہ تھا کہ نہیں, ہم نے ایک اچھے اسٹینڈرڈ سافٹ ویئر میں جانا ہے. ٹھیک ہے. آن دی ادر اینڈ آف دا اسپیکٹرم, اچھا سافٹ ویئر ایک اوکے سافٹ ویئر, جی دونوں کس طرح سے کمپنی کو بینیفٹ یا نقصان؟ دیکھیں یہ اس کمپنی پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. سو جب ہم ایویلیویٹ کرتے ہیں بہت سارے کیسز میں ہم خود بھی یہ کہتے ہیں کہ نہیں, دس سافٹ ویئر ول ناٹ سوٹ یو, بیکاز اس کی ریٹرن آن انویسٹمنٹ نہیں نکلتی. سو آبویسلی فارن سافٹ ویئر از آلسو ویری کاسٹلی. بالکل ٹھیک ہے. جسٹ لائک اے فارن کار از سافٹلی, and a locally manufactured car is not that costly, but why would you go for a foreign car? Because آپ کی نیڈ ایسی ہوگی, آپ نے زیادہ ٹریول کرنا ہے, آپ کو ایک سرٹن لیول آف کمفرٹ چاہیے, تو آپ مہنگی گاڑی لیں گے. اسی طرح سافٹ ویئر میں بھی اگر آپ نے بہت زیادہ الیبوریٹ کام کرنا ہے تو یو ول گو ود این انٹرنیشنل سافٹ ویئر. لوکل سافٹ ویئر بھی بہت اچھے ہیں, ناٹ سیئنگ دے ناٹ گڈ, دے ویری گڈ, بٹ دے ہیو یٹ ٹو میچور ٹو دیٹ لیول آف اسکیلیبلٹی کہ 500-600 سٹورز یا 100 سٹورز یا 100 پوائنٹ آف سیل پہ ہم سب کو آپس میں کنیکٹ کر سکیں. اور اس طرح ٹھیک ہے. ارسلان, آپ ڈیفینیٹلی سافٹ ویئر کو دیکھ رہے ہیں اور آپ کے انڈر بھی ایک ٹیم موجود ہے اور اس میں ڈیفینیٹلی ینگسٹرز بھی ہیں. آپ اسکوپ کیا دیکھ رہے ہیں آئی ٹی سیکٹر میں, جو نوجوانوں کے خاص طور پہ پارٹیسپیشن, ٹیلنٹ اور ایکسپرٹیز ہے, اس کو دیکھتے ہوئے کس طرح سے اس کی گروتھ کو آپ ایویلیویٹ کر رہے ہیں؟ جب ایک فریش گریجویٹ یونیورسٹی سے نکلتا ہے, جو آج کل نکل رہے ہیں, دے آر فیئرلی کلو لیس کہ ان کو کرنا کیا ہے, ان کو کرنا کیا ہے. اور میرے پاس بہت سارے, ہماری ٹیم میں بہت سارے فریش گریجویٹس آتے ہیں ایوری ایئر. وی پل اور یہ سارے سافٹ ویئر سے ریلیٹڈ؟ جی میں سافٹ ویئر انجینئرنگ گریجویٹس کی یا آئی ٹی گریجویٹس کی بات کر رہا ہوں. آئی فیل دیٹ دیر از اے بٹ آف اے ڈسکنیکٹ بٹوین انڈسٹری اینڈ اکیڈیمیا اس چیز میں, کہ if I go and take the name of Retail Pro in any big university in Pakistan, I can bet 90% of the people would never have heard this name. کچھ عرصے پہلے تک SAP اور Oracle کے نام بھی لوگوں کو نہیں آتے تھے اسٹوڈنٹس کو, رائٹ؟ یا اگر سن بھی لیتے تھے تو وہ حیرت سے دیکھتے تھے یہ کیا ہے, بڑی مشکل عجیب کیلکولس قسم کی چیز ہے, اب اس کو کیسے سیکھیں گے. جی بالکل. سو یہ اس میں کچھ میرا خیال ہے انڈسٹری کی طرف سے ہماری بھی کوتاہی ہے, کچھ اکیڈیمیا بھی میں بھی لیٹ بیک ہے, بٹ ورکنگ ٹوگیدر دیر از اے لاٹ آف اسکوپ. آئی ہیو ٹاٹ فار اے وائل at one of the leading universities, and I made sure that I put my students through a 6-week internship.
अच्छा, which was each one was supposed to go into a company and study their whole software का landscape, how they did it, how that project happened. ताकि बहुत भी clueless ना हो, उनको कम से कम And I'll tell you the result of that was that one of our interns got hired in again one of the largest brands of the country. अच्छा, And she came up with Pakistan's first ever fabric barcoding mechanism. The idea was hers. She was just a BBA intern, BBA IT. cleared, BBA simple अच्छा, BBA. simple BBA, हाँ, IT उसमें एक कोर्स था IT का जो मैं पढ़ाता था. ठीक है. But just a BBA intern whose interest was towards IT. And because इस तरह की IT के लिए थोड़ा business knowledge होना भी बड़ा ज़रूरी है, commercial acumen होना ज़रूरी है. And that brand still uses the same barcoding mechanism to barcode all of its fabrics. जो लूज फैब्रिक आज भी वो करते हैं. यानी कि टैलेंट है, बस एक गैप की जरूरत है कि वो गैप ब्रिज हो. और इसमें गवर्नमेंट का भी किरदार बहुत अहम है. जब गवर्नमेंट के मुख्तलिफ वजीर पेपॉल से बात शुरू हुई थी तो वो भी जाहिर है टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट है जो पाकिस्तान को अचीव करनी आने वाले वक्तों में. और हम दुआ गो हैं आपके लिए भी कि आप भी जो काम कर रहे हैं पाकिस्तान का नाम रोशन करें, वो मजीद आगे रोशन करें. और हमारा जो यूथ है उसको भी आप अपने साथ लगाइए. और गवर्नमेंट से भी हमारी डायरेक्शंस देते रहें सबको ताकि क्लूलेस ना निकले कोई, यूं अचीवमेंट्स लाते रहें. बहुत शुक्रिया अदा करेंगे अरसलान साहब, आपने वक्त निकाला.